बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हाफ़िज़ शाहिद मुनीर हूँ। नाज़रीन, आज गुजरांवाला की इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत की जज साहबा नताशा नसीम सप्रा ने गुजरांवाला कैंट के अंदर जो 9 मई को हमला हुआ था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन उसमें नामज़द हुए थे और उसमें लीडरान थे। उसमें 23 के करीब रहनुमाओं के नामज़द नाम थे और 300 से 400 के करीब नामालूम अफराद थे, जिनमें से 51 लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। उनको आज सज़ा हुई है, उसकी तरफ बाद में चलते हैं, लेकिन हम आपको बताएं कि उस FIR का मतन क्या था। उसमें जो नामज़द मुलज़मान थे, मैं उनके नाम बोलना चाहता हूँ। उनमें जमाल नासिर चीमा साहब हैं, राशिद कादरी, उस्मान लगारी, ये गिरफ़्तार हैं। जमाल नासिर और राशिद कादरी साहब गिरफ़्तार नहीं है। आमर पहाड़िया, नसीर वड़ाइच, नासिर हुसैन महर, साबिक MPA शबीर महर, करीम बिंडर, आमिर खान, बाऊ इकराम, मलिक तोकीर, कलीमुल्ला खान, ये इस वक्त मौजूदा MP हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। अदनान चीमा, जापानिया, एहसानुल्लाह, मोहम्मद इब्रार, रिजवान चीमा ख्याली वाले, ये निकल चुके हैं, बरी हो चुके हैं। रिजवान मुस्तफ़ा सियाह, रिजवान ज़फ़रुल्लाह चीमा, मोहम्मद अहमद, अब्दुस्तार, हमायूं रशीद, साईं अज्जू भट्ट और अंसर सुमला। इसमें उस्मान लगारी साहब गिरफ़्तार हैं। कलीमुल्ला खान साहब MPA हैं, वो गिरफ़्तार नहीं है। रिजवान चीमा साहब निकल चुके हैं, नाम उनका। हमायूं रशीद साहब का भी नाम निकल चुका है बेगुनाह होने की वजह से। अब आते हैं इस मुकदमे की तरफ। इसके मुकदमे के अंदर पहले 29 के करीब सेक्शन लगाए गए थे और बाद के अंदर 5 दफ़ात को इजाद किया गया। ये जो आज जिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को सज़ा हुई है, उनकी तादाद है 51। उनके हम आपको नाम भी बताएंगे और साथ साथ बताएंगे कि इनके ऊपर कौन से सेक्शन के तहत सज़ा कितनी हुई है। ये जो जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, इनके ऊपर पाकिस्तान एंटी टेररिज्म एक्ट के 3 सेक्शन लगाए। 780A के सेक्शन H2 M1 6M ये इस तरह 3 सेक्शन बनते हैं इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के, और इन तीनों के मुताबिक सज़ा बनती है 5 साल। उसके अलावा 5 सेक्शन और हैं पाकिस्तान पीनल कोड के, जिसमें 148 है, जिसका मतलब है मुसल्लह होकर आप विद वेपन हमला करते हैं। उसके बाद 427 है सरकारी इमलाक को या इमलाक को नुकसान पहुँचाना। 186 लगाई गई है कार सरकार में मुदाखलत करना। 353 लगाई गई है सरकारी मुलाजम को उसकी ड्यूटी से रोकना। और उसके बाद 431 लगाई गई है, जिसका मतलब है इंजरी टू द पब्लिक रोड, ब्रिज, रिवर एंड द कैनाल। किसी भी सरकारी पब्लिक प्रॉपर्टी को आप ब्लॉक कर देते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, ब्रिज को पहुंचाते हैं, दरिया को पहुंचाते हैं, नहरों को पहुंचाते हैं, ये वो सेक्शन है। इनकी बिल तरतीब सज़ा साल बनती है। अब इनको जो सज़ा हुई है 8 जो सेक्शन है, जिसमें 3 टेररिज्म के है और बाकी 5 जो है पाकिस्तान पीनल कोड के हैं, ताज़ीरत पाकिस्तान के तहत इनको सज़ाएँ जो दी गई हैं, उसके मुताबिक इनको जो टोटल सज़ा बनती है वो 20 साल बनती है। लेकिन चूँकि लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कंकरेंटली, ये तमाम सज़ाएँ इकट्ठी शुरू हो जाएंगी। चूँकि अब ये सज़ा है 1 साल से लेकर 5 साल तक, तो 1 साल और 5 साल की जो सज़ाएँ हैं वो इकट्ठी शुरू हो जाएंगी। जिसका मतलब ये हुआ कि जितने भी ये मुल्ज़मान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गिरफ़्तार हुए हैं, उनको आज के दिन से सज़ाएँ शुरू हो जाएंगी और 5 साल बाद ये तमाम सज़ाएँ जो 20 साल हैं, जो 5 साल बन के 15 बनते हैं और ये बाकी 5 बनते हैं, ये इकट्ठी सज़ाएँ 5 साल के बाद ख़त्म हो जाएंगी। इसमें अब जो बात करने वाली है, इसमें इमरान खान साहब का 109 में ईमा के ऊपर नाम है, मुराद सईद साहब का नाम है, अली अमीन वज़ीर आला KP गंडापुर का नाम है, शाहमूद कुरैशी का साहब का नाम है, हमाद अज़हर साहब का नाम है। इसमें जिन बच्चों को आज सज़ाएँ दी गई हैं इस दहशत गर्दी की अदालत की खुसूसी अदालत की जज साहबा नताशा नसीम सप्रा साहबा की तरफ से, उनके बच्चों के मैं नाम बोलना चाहता हूँ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो मुजरिमान बन गए हैं आज मुल्ज़मान से। उनमें जो बड़े लीडर हैं जिनके मैंने नाम बोले हैं, उनमें कोई भी गिरफ़्तार नहीं है। वो जो हमने पढ़ा कि जंग में कत्ल सिपाही होंगे, सुरखरू मगर ज़िल्ले इलाही होंगे, गुजरांवाला के जो बड़े लीडरान थे वो निकल गए और जो नामज़द हैं वो पकड़े नहीं गए। ये बेचारे कारकुन सारे पकड़े गए और इन सब को सज़ाएँ हो गई हैं। उसके अलावा इसमें जितने भी गुजरांवाला के टिकट होल्डर थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सब 109 में हैं, उनको भी लिया गया है, उनको भी नामज़द किया गया है। बहुत सारे लोग जो हैं वो अब अबूरी ज़मानतों पर हैं। जिन लोगों को गिरफ़्तार किया गया आज, जिनको सज़ाएँ दी गई हैं, उनमें से आदिल महमूद हैं,
شیراز صاحب ہیں، احسان اللہ ہے، محمد سلیم ہے، احسن محمود ہے، عظمت اللہ ہے، محمد عبداللہ ہے، حکیم اللہ ہے، محمد سفیان ہے، ذیشان احمد ہے، ذیشان اسلم ہے، ماجد علی ہے، محمد عرفان ہے، احمد سعید ہے، شعیب احمد ہے، محمد ایاز ہے، عامر حسین ہے، شہریار ہے، امجد عباس ہے، محمد امجد ہے، عمر شہزاد ہے، قطب شاہ ہیں، محمد شبیر ہیں، سعد علی، محمد روشن، امجد علی، قدیر احمد، عبداللہ محمد منشور ہے، محمد ابو بکر ہیں، عبد المتین ہے، فیضان علی ہے، محمد فاروق ہے، جہانگیر ہے، امداد اللہ ہے، فیضان کیسر ہے، عثمان ارسلان ہے، اظہر محمود ہے، محمد شاہد ہے، بابر رشید ہے، آصف اقبال ہے، محمد عمر ہے، عثمان ظفر ہیں، عبد الغفور، امتیاز حسین، مقصود احمد، مکرم مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ، سلمان، اعجاز احمد، محمد قاسم، اور ایک 55 سالہ شہری ہے حق نواز صاحب۔ یہ وہ سارے لوگ ہیں جن کو آج انسداد دہشت گردی کی عدالت کی طرف سے سزائیں دی گئی ہیں۔ آج بڑا کڑا پہرا تھا۔ یہ جو پہلے بتایا گیا کہ کچھ لوگوں کو پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت سزا دی گئی، کسی کو سزا نہیں دی گئی، وہ سب کے سب ملزمان آج ان کو پیش کیا گیا ہے، اور ان سب ملزمان کو عدالت نے جیل کے سپریڈنٹ کے حوالے کر دیا ہے۔ آج جو اس کیس کے اندر جو عدالت کی طرف سے ایک اچھا اقدام دیکھنے کو آیا ہے وہ یہ ہے کہ 51 ملزمان کے علیحدہ آرڈر جاری کر کے آج ہی دن کے کو ان کو سپریڈنٹ جیل کے حوالے بائی نیم ہر بندے کا آرڈر، اس کی سزا، تاکہ کوئی بندہ مکس اپ نہ ہو، کسی کی سزا کم ہے تو اس کی کم آ گئی، جس کی لیکن یہ سب کو سیم سزائیں 51 لوگوں کو 5 سال کے، میکسیمم 5 سال ہے اور منیمم 1 سال ہے، سب لوگوں کو عدالت نے سزائیں دے دی ہیں۔ باقی پاکستان تحریک انصاف کے بڑے رہنماؤں کے جو پیش نہیں ہوئے، ان کی جائیدادیں، جن میں حماد حسن ہے، شاہد قریشی صاحب ہیں، مراد سعید ہے، گنڈار پور صاحب ہیں، ان کی جائیدادیں قرق کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ یہ ہے آج کا سارا فیصلہ، جس کا آج بڑا کڑا پہرا تھا۔ میڈیا ٹاکس کسی نے نہیں کی، جج صاحبہ نے بھی، جو ڈسٹرکٹ اٹارنی ہوتے ہیں انہوں نے بھی بات نہیں کی، ڈپٹی نے بھی نہیں کی، پولیس کے ایس ایس پی آپریشن چونکہ سیکیورٹی کے لیے وہاں پر موجود تھے، انہوں نے بھی کسی سے بات نہیں کی۔ لکھا پڑھا ایک فیصلہ بتا دیا گیا ہے، سنا دیا گیا ہے۔ میں نے جن لوگوں کو آج سزائیں ہوئی ہیں، میں نے ان کے سب کے نام بول دیے ہیں۔ عدالتوں کے آرڈر بھی ہم آپ کو ساتھ ساتھ اسکرین پہ دکھائیں گے۔ ہم آپ کو وہ مناظر بھی بتائیں گے کہ آج گجرانوالہ سینٹرل جیل کے باہر کیا مناظر تھے۔ جج صاحبہ نے یہ فیصلہ آج جیل کے اندر آ کے سنایا ہے، جہاں پر سارے ملزمان، پراسیکیوٹر، ان کے وکلاء، سب لوگ موجود تھے۔ سب کی موجودگی میں فیصلہ سنا کر آرڈر جاری کرنے کے بعد انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کی جج صاحبہ نتاشا ندیم سپرا اپنے گھر کو چلی گئی ہیں۔ آج کی یہی ہے جو آج کی جو عدالت میں اپڈیٹ ہوئی ہے۔ اس کے بعد جو بھی اس میں اپڈیٹ آتی ہیں ہم آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے جائیں گے کہ ان میں سے جو باقی ملزمان ہیں، جو بڑے لیڈران ہیں، ان کے بارے میں شنید یہ ہے کہ ان کا چونکہ کچھ لوگ عبوری ضمانتوں پر ہیں، کچھ مفرور ہیں، سب کا چلان مکمل کر کے اگلے 15 دن کے اندر پیش کر دیا جائے گا، اور آنے والے دنوں میں ان کے خلاف بھی فیصلہ آئے گا۔ اب ان میں ایک ایم پی اے صاحب بھی ہیں اور باقی سب ٹکٹ ہولڈر ہیں۔ کیا فیصلہ متوقع ہو سکتا ہے ان کے خلاف؟ کیونکہ یہ جو کیس ہے، جو میں نے بتایا کہ 29 سیکشن میں 302 کا بھی مقدمہ ہے، جو ان میں سے کسی جو 51 ملزمان ہیں، ان میں سے کسی کے اوپر وہ 302 سیکشن فٹ نہیں کیا گیا، 324 میں نہیں لگایا گیا، ان کے اوپر دوسرے سیکشن لگائے گئے ہیں، 3 دہشت گردی کے لگائے گئے ہیں اور 5 پاکستان پینل کوڈ کے لگا کے ان سب کو سزائیں دیں گے۔ لیکن جو لیڈران بچ گئے ہیں، جو گرفتار ابھی تک نہیں ہوئے یا جو اشتہاری ہیں، ان کے خلاف بڑا سخت چلان پیش کیا جا رہا ہے، اور اگلے 15 دن کے اندر چلان مکمل کرنے کے بعد سب کو جو گرفتار ہیں ان کو ان کے خلاف جو گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور جو جن میں جیسے ایک ایم پی اے صاحب ہیں کلیم اللہ خان صاحب، ان کے لیے پنجاب اسمبلی سے اجازت لی جائے گی، اور باقی ملزمان کو اشتہاری کرانے کے بعد پولیس کو ایک دفعہ پھر موقع مل جائے گا کہ وہ چادر اور چار دیواری کا تحفظ پامال کرتے ہوئے لوگوں کے گھروں میں گھسیں گی اور ان ملزمان کو جو اشتہاری ہو چکے ہیں ان کو گرفتار کرے گی۔ جن ملزمان نے ضمانتیں جن کی ریجیکٹ ہوئی ہیں، کئی ہائی کورٹ میں ہیں، وہی لوگ بچیں گے۔ باقی جو اشتہاری ہیں جن کی ضمانتیں نہیں ہوئی ہیں، ان کے خلاف اگلے 15 دنوں میں سخت اقدامات پولیس کرنے جا رہی ہے۔